भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान ने भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के पाकिस्तान मुखालिफ बयान पर सख्त रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि इस्लामाबाद की अमन की ख्वाहिश को उसकी कमज़ोरी न समझा जाए। पाक फौज के तर्जमान और शोबे ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि पाकिस्तान आर्मी ने पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के सरहदी इलाके बाग सेक्टर में भारतीय फौज का मुबैना जासूस क्वाडकॉप्टर मार गिराया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें अदालती हुक्म की रोशनी में 172 मुल्ज़िमान के नाम ECL में डाले जाने से मुताल्लिक़ मामले पर नज़र-ए-सानी की गई। ताहम काबीना ने फैसला किया कि मुल्ज़िमान के नाम फौरी तौर पर ECL से नहीं निकाले जाएंगे। मंगल को भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के गरमाई सदर मकाम श्रीनगर में दाइश से वाबस्तगी जताने वाले चंद नकाबपोश नौजवानों की तरफ से हाल ही में शहर की तारीखी जामे मस्जिद में दाखिल होकर उसके मेंबर पर आर्जी तौर पर कब्जा करने के वाक़े के खिलाफ एक जुलूस निकाला गया और मुजाहरे किए गए। अफगानिस्तान के जनूबी सूबे कंधार में बड़े फौजी अड्डे के नज़दीक तालिबान बागियों ने एक ताकतवर बम धमाका किया है, जिसमें कम से कम 5 फौजी जाँ बहक और 6 जख्मी हो गए हैं। अफगानिस्तान में अमरीकी अफवाज के कमांडर ने कहा है कि अफगानिस्तान में तैनात गैर मुल्की दस्तों को अफगान तनाज़े के खात्मे के लिए अमरीका और तालिबान के दरमियान जारी अमन मुज़ाकरात के मुस्बत और मनफी दोनों तरह के नताइज के लिए तैयार रहना होगा। अफगानिस्तान की आला अमन कौंसिल का कहना है कि जब तक तालिबान के नुमाइंदों और अफगान हुकूमत के दरमियान बिलमुशावा बातचीत की ठोस जमानत नहीं दी जाती, अफगान हुकूमत अपना वफ्द जद्दा नहीं भेजेगी, जहां इस महीने किसी वक्त अमरीका समेत 4 मुल्क की बातचीत हो रही है। अमरीकी महकमा खारजा ने कहा है कि अमरीका बांग्लादेश के मुस्तकबिल और उसकी जमहूरी पेशरफ्त में गहरी दिलचस्पी रखता है। मगरबी अफ्रीका के मुल्क माली में मुसल्लह अफराद ने 37 शहरियों को हलाक कर दिया है और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस के डेमोक्रेट और रिपब्लिकन रहनुमाओं को बुध को मुलाकात की दावत दी है। अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो नए साल में शिमाली कोरिया के रहनुमा किम जोंग उन के साथ मुलाकात के मुंतज़िर हैं। ये थी 6 सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाक फौज के तर्जुमान और शोबे ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि पाकिस्तान आर्मी ने पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के सरहदी इलाके बाग सेक्टर में भारतीय फौज का मुबैना जासूस क्वाडकॉप्टर मार गिराया है। समाजी राब्ते की साइट ट्विटर पर मेजर जनरल आसिफ गफूर ने बर्फ में गिरने वाले इस क्वाडकॉप्टर की तस्वीर भी लगाई है और कहा है कि पाक फौज ने कंट्रोल लाइन पर बाग सेक्टर में भारतीय जासूस क्वाडकॉप्टर को मार गिराया है। मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना था कि भारतीय ड्रोन को कभी कंट्रोल लाइन पार नहीं करने दिए जाएगी। उनका इशारा भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के हालिया इंटरव्यू की तरफ था, जिसमें उन्होंने सितंबर सन 2016 में भारतीय फौज की तरफ से पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मुबैना सर्जिकल स्ट्राइक का दावा किया था। इंटरव्यू में भारतीय वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था कि पाकिस्तान एक लड़ाई से सुधर जाएगा तो ये सोचना बहुत बड़ी गलती होगी। पाकिस्तान को सुधारने में अभी और वक्त लगेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें अदालती हुक्म की रोशनी में 172 मुल्ज़िमान के नाम ECL में डाले जाने से मुताल्लिक़ मामले पर नज़र-ए-सानी की गई। सुप्रीम कोर्ट ने इन मुल्ज़िमान के नाम ECL में शामिल करने के फैसले पर काबीना को नज़र-ए-सानी का हुक्म दिया था। ताहम काबीना ने फैसला किया कि मुल्ज़िमान के नाम फौरी तौर पर ECL से नहीं निकाले जाएंगे, बल्कि पहले तमाम अफराद से मुताल्लिक़ JIT की सिफारिशात का अलहदा जायज़ा लिया जाएगा। मंगल को भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के गरमाई सदर मुकाम श्रीनगर में दाइश से वाबस्तगी जताने वाले चंद नकाबपोश नौजवानों की तरफ से हाल ही में शहर की तारीखी जामे मस्जिद में दाखिल होकर उसके मेंबर पर आर्जी तौर पर कब्जा करने के वाक़े के खिलाफ एक जुलूस निकाला गया और मुजाहरे किए गए। इस दौरान शोरिश ज़दा रियासत के पुलिस सरबराह दिलबाग सिंह ने कहा
کہ مسلم اکثریتی وادی کشمیر میں داعش کا وجود نہ ہونے کے برابر ہے، تاہم مقامی نوجوانوں کو ان کے بقول بعض ملک اور سماج دشمن عناصر کی طرف سے انتہا پسندی کی طرف دھکیلنے کی سنجیدہ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ افغانستان کے جنوبی صوبے قندھار میں بڑے فوجی اڈے کے نزدیک طالبان باغیوں نے ایک طاقتور بم دھماکہ کیا ہے، جس میں کم از کم 5 فوجی جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ منگل کی رات شورش زدہ میوند ضلع میں پیش آیا، جہاں طالبان باغیوں نے افغان نیشنل آرمی کے اڈے تک 2 کلومیٹر لمبی سرنگ کھودی اور بم نصب کر دیا۔ ایک سیکیورٹی عہدیدار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر وائس آف امریکہ کو بدھ کے روز ان تفصیلات کی تصدیق کی۔ طالبان کے ترجمان قاری یوسف احمدی نے دعویٰ کیا کہ حکمت عملی کے تحت کیے گئے اس حملے نے فوجی اڈے کو زمیں بوس کر دیا اور کم از کم 40 فوجیوں کو ہلاک کر دیا۔ حالانکہ باغیوں کے دعوے عموماً بڑھا چڑھا کر پیش کیے جاتے ہیں۔ افغانستان میں امریکی افواج کے کمانڈر نے کہا ہے کہ افغانستان میں تعینات غیر ملکی فوجی دستوں کو افغان تنازع کے خاتمے کے لیے امریکہ اور طالبان کے درمیان جاری امن مذاکرات کے مثبت اور منفی دونوں طرح کے نتائج کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ افغانستان میں امریکی اور بین الاقوامی افواج کے کمانڈر جنرل اسکاٹ ملر نے یہ بات منگل کو کابل میں نیٹو کے فوجی دستوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ اس موقع پر انہوں نے افغان تنازع کے حل کے لیے سیاسی تصفیے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ افغانستان کی اعلیٰ امن کونسل کا کہنا ہے کہ جب تک طالبان کے نمائندوں اور افغان حکومت کے درمیان بالمشافہ بات چیت کی ٹھوس ضمانت نہیں دی جاتی، افغان حکومت اپنا وفد جدہ نہیں بھیجے گی، جہاں اس مہینے کسی وقت امریکہ سمیت 4 ملک کی بات چیت ہو رہی ہے۔ اعلیٰ امن کونسل کے چیف سیکرٹری محمد عمر داؤدزئی نے سول سوسائٹی تنظیم کے نمائندوں کے ساتھ مشاورتی اجلاس میں بتایا کہ قومی مشاورتی بورڈ کا نام جلد تبدیل کر دیا جائے گا اور وہ امن سے متعلق امور پر فیصلے کر سکے گا۔ داؤدزئی نے کہا کہ وہ آئندہ ہفتے پاکستان جائیں گے۔ داؤدزئی نے یہ بھی کہا کہ افغان حکومت نے ایران کی طالبان سے اس شرط پر بات چیت پر رضامندی ظاہر کی تھی کہ ایران اس امن بات چیت سے افغانستان کو آگاہ کرے گا۔ اسی اثنا میں افغان وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران کے نائب وزیر خارجہ عباس ارغچی ہفتے کے روز کابل کا دورہ کریں گے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ امریکہ بنگلہ دیش کے مستقبل اور اس کی جمہوری پیش رفت میں گہری دلچسپی رکھتا ہے۔ یہ بات محکمہ خارجہ کے معاون ترجمان رابرٹ پالادینو نے ایک بیان میں کہی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ ان لاکھوں بنگلہ دیشیوں کے ساتھ ساتھ حزب مخالف کی تمام اہم سیاسی جماعتوں کی جانب سے 30 دسمبر کو بنگلہ دیش کے 11ویں پارلیمانی انتخابات میں ووٹ دینے کے عمل اور شرکت کے فیصلے کو سراہتا ہے۔ مغربی افریقہ کے ملک مالی میں مسلح افراد نے 37 شہریوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ ہلاک شدگان کا تعلق فلانی نسل سے تھا۔ اطلاعات کے مطابق حملے میں ہلاک ہونے والوں میں بچے بھی شامل ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کانگریس کے ڈیموکریٹ اور ریپبلکن رہنماؤں کو بدھ کو ملاقات کی دعوت دی ہے۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق ملاقات میں کانگریس کے رہنماؤں کو سرحدوں کی سیکیورٹی کی صورتحال پر بریفنگ دی جائے گی۔ امریکی سینٹ میں ریپبلکن اکثریتی رہنما مچ میکونل نے اجلاس میں شرکت کی تصدیق کر دی ہے، لیکن یہ واضح نہیں ہے کہ آیا سینٹ کے ڈیموکریٹ اقلیتی رہنما چک شومر اور ایوانی نمائندگان کی نامزد ڈیموکریٹ اسپیکر نینسی پیلوسی اجلاس میں شریک ہوں گے یا نہیں۔ نومنتخب ایوان میں ڈیموکریٹس کو اکثریت حاصل ہے، جو اندیا دے چکے ہیں کہ وہ ابتدائی اجلاس میں ہی حکومت کے جزوی شٹ ڈاؤن کے خاتمے کے لیے 2 مجوزہ بلوں کو رائے شماری کے لیے پیش کریں گے۔ امریکی سرحدی محافظوں نے منگل کے صبح میکسیکو میں آنسو گیس کی گولے پھینکی اور مرچوں کا اسپرے کیا، جو ان 150 تارکین کو روکنے کے لیے تھا جو سینتیاگو کے نزدیک سرحدی باڑ کو پار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ امریکی کسٹمز اور سرحدی تحفظ کے ادارے نے بتایا ہے کہ تارکین نے باڑ پر چڑھنے اور اس کے نیچے سے گھسٹتے ہوئے سرحد پار کرنے کی کوشش کی، لیکن ایجنسی نے بتایا کہ پتھراؤ کرنے والے تارکین کے خلاف آنسو گیس استعمال کی گئی۔ اہلکاروں نے 25 افراد کو گرفتار کر لیا، جبکہ باقی تارکین میکسیکو واپس چلے گئے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ نئے سال میں شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان کے ساتھ ملاقات کے منتظر ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ان میں سے بیشتر خبروں کی تفصیلی رپورٹس اب سے کچھ دیر بعد آپ کے لیے پیش کی جائیں گی۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔